अस्सलाम वालेकुम सामीन और नाजरीन, मैं हूँ फ़िदा हुसैन। इस वक्त यहाँ पर मैं नेशनल प्रेस क्लब के बाहर खड़ा हूँ। अभी चंद ही लम्हे पहले यहाँ पे दो ग्रोहों ने यहाँ पर एहतजाजी मुजाहिरा किया, जिसका बुनियादी मकसद जो है कल कोयटा बलूचिस्तान मंच में जो हज़ार बरादरी से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद का जो कत्लेआम किया गया, उस सिलसिले में मुजाहिरा किया गया। इस सिलसिले में इंसानी हुकूक़ की सरगर्म कारकुन जो है फ़ातिमा आतिफ़ साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं। इनसे बात कर लेते हैं। फ़ातिमा आतिफ़ साहिबा, बताइए कि क्या समझती हैं कि कौन लोग मुलविस हैं और क्या इनका ताल्लुक़ वो सेक्ट की वजह से ही समझते हैं कि ख़ास मसलक की वजह से इनको कत्ल किया गया? देखिए, हर कोई अपने ज़ाविये से, अपने एंगल से चीज़ों को देखता है। अभी जो हज़ारा के ऊपर दहशतगर्दी के वाक़यात हैं वो सिर्फ़ एक वाक़े पे महदूद नहीं है। पिछले 20 साल की एक पूरी हिस्ट्री है, मुख्तलिफ़ तरीक़ों से किए गए, मुख्तलिफ़ मिलिटेंट ग्रुप्स इसमें इन्वॉल्व थे और मुख्तलिफ़ एरा में मुख्तलिफ़ तरीक़ों से हज़ारा के ऊपर दहशतगर्दी की गई है। ये जो मोस्ट रिसेंट वाक़या है, ये एक नई शक्ल सामने आई है कि हज़ारा जो कानकन हैं, 10 हज़ारा कानकन को बाकायदा कमरों के अंदर घुस कर उनको स्लॉटर किया गया। तो ये एक नई शक्ल सामने आई है। अब कम्युनिटी के अंदर बाकायदा एक अफरा तफरी काफ़ी अरसे से मची हुई है। कोई कुछ कह रहा है, कोई कुछ कह रहा है। कुछ स्टांस ये है बहुत जो कि बहुत स्ट्रॉन्ग एक वॉइस आ रही है कि अगर आप की हुकूमत, आपकी रियासत आपको तहफ़्फ़ुज़ देने में नाकाम रही है, इसका मतलब है कि इनका भी इसमें रोल रहा होगा, तो उनको जवाब देना चाहिए। दूसरी तरफ इसको एथनिसिटी के बुनियाद पर भी कम्युनिटी का एक मेजर हिस्सा है, उस बुनियाद पे भी देखता है कि ये शायद ये वजूहात है जिसकी वजह से हज़ारा कम्युनिटी के साथ दहशतगर्दी के वाक़यात हो रहे हैं। लेकिन जो एक सेंस बनाती है चीज़ वो यही है कि अगर हमारे साथ 20 सालों से इतनी ज़्यादती हो रही है और आज तक एक भी मुजरिम कटहरे तक नहीं पहुंचा, ना उनको सज़ा दी गई है, तो फिर हुकूमत वक्त जो इन 4 हुकूमतें जो गुजरी, अभी ये 5वीं है, 2 दहाइयों से ज़्यादा का वक्त हो गया है, तो फिर इनका क्या रोल रहा है? अभी इस सिचुएशन में ये है कि हमारा डिमांड यही है कि एक तो ये कि नेशनल एक्शन प्लान को इम्प्लीमेंट किया जाए, दूसरा ये कि हज़ारा की सिक्योरिटी को मेक श्योर किया जाए, और तीसरी बड़ी बात ये कि जो रियासत है उसका स्टांस इसमें क्लियर होना चाहिए। क्योंकि जब ये इमरान खान साहब पीटीआई से ताल्लुक़ है, ज़ाहिर है, जब हज़ारा के साथ 2013 में जो मैसिव ब्लास्ट हुए थे, उस वक्त इमरान खान साहब खुद वहाँ पे गए थे, कम्युनिटी के साथ रह के उन्होंने बातचीत की थी, उनको क्लोजली पता है कि क्या हो रहा है। तो अब इस सिचुएशन में उनको तो खुद से एक मूव चलाना चाहिए कि वो इस सिचुएशन को, हज़ारा की ज़िंदगी को बेहतर बनाने के लिए और उनको सिक्योर करने के लिए वो ऐसे इक़दाम करें जिसको कोई भी चैलेंज ना कर सके और वो मौसर भी हो। तो आप क्या समझती हैं कि ये जो सेक्ट से जोड़ा जा रहा है, ख़ास मसलक से इस कत्लेआम को जोड़ा जा रहा है, ये खुद रियासत के लिए कितनी ख़तरनाक साबित हो सकती है? देखिए, सेक्टेरियनिज़म अगर इसकी आग फैली तो ये एक मोहल्ले तक महदूद नहीं रहेगी, ये पूरे मुल्क को अपनी लपेट में ये आग ले सकती है और सिचुएशन बहुत ख़तरनाक हद तक वो ख़राब हो सकती है। अब वही मैंने बात की, चूँकि अगर रियासत या हुकूमत की तरफ से ऐसा कोई स्टांस आता है कि वाकई ये फ़िरका परस्ती है, उसकी वजह से सारा कुछ हो रहा है, तो फिर ये कि पूरे पाकिस्तान में ये बात फैल सकती है और हालात ख़राब हो सकते हैं। तो मैं ये कहूँगी कि इन तमाम चीज़ों को बेशक लोग अपने नज़रिए से देखते हैं, मद्देनज़र भी रखते हैं, लेकिन आप ये सोचें ना कि इंसान मर रहे हैं, आप बाकी चीज़ें छोड़ दें, आपके पाकिस्तान में इंसान मर रहे हैं, आप सिर्फ ह्यूमैनिटी के ग्राउंड पे ही चीज़ों को डील कर लें तो आप शहरियों को उनके हकूक़ भी दे सकते हैं और हुकूमत अपनी ज़िम्मेदारी भी पूरी कर सकती है। ये फ़ातिमा आतिफ़ साहिबा, बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सामीन और नाजरीन, आपने गुफ्तगू सुनी। फ़ातिमा आतिफ़ साहिबा ने जो बात की कि इंसानियत के नाते से लोगों की ज़िंदगियाँ बचानी चाहिए। इस वक्त हमारे साथ गुल ज़हरा रिजवी साहिबा मौजूद हैं। इन सब हम जानने की ये कोशिश करते हैं कि चूँकि इसको मसलक तशय्युअ से या अलतशी बरादरी से जोड़ा जा रहा है, तो आप कैसे इसको डिफ़ाइन करती हैं, कैसे समझ सकती हैं कि इनको शिया होने की वजह से ही कत्ल किया गया? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत ही अच्छा आपने सवाल किया कि हम कैसे समझते हैं कि इनको शिया होने की वजह से कत्ल किया गया, और मैं ये भी वजाहत करना ज़रूरी करूँगी कि इनके जो कातिल हैं वो कौन लोग हैं और उन्होंने क्यों इनको कत्ल किया। देखिए, इस सवाल की एक हिस्ट्री है। हम क्यों समझते हैं कि इनको इनके मसले की वजह से कत्ल किया गया, क्योंकि इनके कातिल जो दाइश है, जिन्होंने जिम्मेदारी कबूल की, इससे पहले भी दाइश 2013 में, 2014 में, 2015 में
بار بار کوئٹہ میں داعش کے باقاعدہ چھپے ہوئے پمفلٹ تقسیم ہوتے رہے ہیں جس کے اوپر ایڈریس کوئٹہ میں ہزارہ شیعوں کو کیا گیا تھا اور ان پمفلٹس پر کلی دھمکی لکھی ہوئی تھی کہ شیعہ نجس ترین مخلوق ہیں, یا تو تم پاکستان چھوڑ دو یا پھر تم مرنے کے لیے تیار ہو جاؤ. جتنے بھی واقعات ہیں بالخصوص 2001 سے اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ کوئٹہ میں بالخصوص ہزارہ شیعہ کے اوپر ٹارگٹ کلنگ کی, دہشت گردی کی وارداتیں بڑھ گئی ہیں. ہر واردات کے بعد جو ان کی ذمہ داری ہے وہ یا داعش قبول کرتی ہے یا جو داعش کے لاجسٹک سپورٹ فراہم کرنے والی پاکستان میں قلعدم جماعتیں ہیں وہ قبول کرتی ہیں, اور ہر سانے کے قبول کرنے کے بعد وہ یہی بتاتی ہیں, یعنی یہ کوئی ایسا نیریٹو نہیں ہے جو ہم اسٹیبلش کر رہے ہیں کہ ان کو ان کے شیعہ ہونے کی وجہ سے قتل کیا گیا. یہ وہ نیریٹو ہے جو قاتل خود بتا رہا ہے کہ ہم نے ان کو اس لیے قتل کیا گیا کیونکہ یہ شیعہ عقیدے سے تعلق رکھتے ہیں چونکہ یہ نجس ہیں. ایک اور بات میں یہاں پر یہ بتاؤں کہ یہ جو پرٹیکولر گروپ ہے یعنی داعش گروپ ہے یا قلعدم جماعتیں ہیں, یہ صرف شیعوں کو قتل نہیں کر رہے. اگر آپ ان کی دہشت گردی کی ہسٹری پاکستان میں اٹھا کر دیکھیں تو تقریباً 80,000 پاکستانیوں کو پچھلے 15-20 سالوں میں شہید کیا جا چکا ہے, جس میں سے 25,000 شیعہ ہیں. باقی جو ڈیلٹا ہے اس میں معتدل صوفی سنی بھی آتے ہیں. ہمارے صوفی سنی بھائیوں کے جو مزار ہیں جو ہمارے لیے بھی محترم ہیں, داتا دربار پر حملہ ہوا, شاہ عبداللہ غازی پر حملہ ہوا, اس میں کرسچنز بھی آتے ہیں, چرچز پر حملہ ہوا, انہیں آگ لگائی گئی. اس میں ہندو مندر بھی آتے ہیں, ان کو بھی گرایا گیا, ان کے اوپر بھی ڈھایا گیا. یعنی یہ وہ متشدد مذہبی جنونی فرقہ ہے جو یہ سمجھتا ہے کہ سوائے ان کے اپنے عقیدے کے باقی جتنے بھی عقائد ہیں, چاہے وہ صوفی سنی ہوں, چاہے وہ شیعہ ہوں, چاہے وہ احمدی ہوں, چاہے وہ ہندو ہوں, چاہے وہ کرسچن ہوں, وہ سب ان کی تکفیر جائز ہے. ان کو کافر قرار دو اور ان کو کافر کہہ کر قتل کرو. تو یہ آپ نے پچھلی ہسٹری بات کی, وہ تو ٹھیک ہے اسٹیبلش ہے, لیکن اس میں اب تک کسی نے ذمہ داری قبول کی ہے کہ انہوں نے یہ کہا ہو کہ ہمیں ان کو شیعہ ہونے کی وجہ سے؟ جی داعش نے ذمہ داری قبول کی, داعش نے ذمہ داری قبول کی ہے, اور پیٹرن ہے داعش کا کہ جب وہ ذمہ داری قبول کرتی ہے تو وہ کسی ایک فرقے کو ان کی شناخت کی وجہ سے ہی نشانہ بناتی ہے. تو داعش نے ذمہ داری قبول کی جو وہ پہلے بھی پچھلے 5-7 سال میں کہہ چکی ہے کہ ہم اگر مارتے ہیں تو ہم ان کو شیعہ ہونے کی وجہ سے مارتے ہیں, ورنہ اس کے علاوہ کوئی اور وجہ نہیں ہے جس پر وہ ان کو شہید کرتے ہیں. آخری سوال ظہیر صاحب یہ بتائیے کہ اس آج سے چند سال پہلے جب نواب اسلم رئیسانی وزیر اعلیٰ تھے تو انہوں نے ایک انتہائی تکلیف دہ بیان دیا تھا کہ اگر کتنے بندے اگر مارے گئے تو کیا ہو گیا, اتنی آبادی ہے. تو آج اس کے مقابلے میں ایک ماڈرن حکومت ہے جو بظاہر نوجوانوں کی ووٹوں سے, میرے اور آپ کی ووٹوں سے ان کی حکومت آئی ہے. ان کا رویہ کیسے دیکھتی ہیں آپ؟ دیکھیں میرے خیال میں تو اس اتنے بڑے سانحے پر وزیر اعظم کسی بھی ملک کے لیے باپ کی طرح ہوتا ہے, اور بالخصوص ہزارہ کمیونٹی کی ایک ہسٹری ہے کہ وہ مشکل وقت میں ڈائریکٹ چیف آف آرمی اسٹاف سے استدعا کرتے ہیں کہ آپ ہماری مدد کے لیے آئیں. تو میں سمجھتی ہوں کہ اس واقعے پر وزیر اعظم کی طرف سے بھی ایک سطحی سا مذمتی بیان آ جانا, میں نے ایف سی اہلکاروں کو ہدایت کر دی ہے کہ وہ تحقیقات کریں. اس سے بڑھ کر وزیر اعظم کی طرف سے کوئی جیسچر ہونا چاہیے تھا. وہ کوئٹہ جائیں, مت جائیں, لوگوں کے یعنی جو شہدائیں ان کے ورثاء سے ملیں, تعزیت کریں, انہیں اپنے تعاون کا سارے کا یقین دلائیں. چیف آف آرمی اسٹاف ان کے اوپر بھی ذمہ داری, اب یہ فوج کا کام ہے کہ وہ کیسے ان لوگوں کو یعنی سہارا دیتی ہے اور ان کے قاتلوں کو کیفر کردار کر. تو ابھی تک جو دیکھنے میں آ رہا ہے رد عمل, آپ شیخ رشید صاحب کی مثال لے لیں, وہ کہتے ہیں کہ جی مثلا فوج کے خلاف اگر کوئی بیان دے گا تو اس کے اوپر 72 گھنٹے کے اندر غداری کا مقدمہ درج ہو جائے گا. تو ایک اسی طرح کا بیان ان کی طرف سے بھی آنا چاہیے. یہ جو 11 افراد بے گناہ شہید کیے گئے ہیں, بے دردی سے شہید کیے گئے ہیں, ان کے لیے بھی ٹائم لائن دیں کہ ان کے قاتلوں کو 11 گھنٹے کے اندر یا 12 گھنٹوں کے اندر یا 72 گھنٹے کے اندر گرفتار کر لیا جائے گا. تو میں سمجھتی ہوں کہ ابھی تک جو رد عمل ہے وہ کافی مایوس کن ہے, اور اس سے کہیں زیادہ خیر رد عمل, ریاست کو رد عمل دینا سوٹ نہیں کرتا. ریاستیں پرو ایکٹیو ہوتی ہیں, ری ایکٹیو نہیں ہوتی. تو رد عمل تو ایک بات کی بات ہے جو کہ بذات خود مایوس کن ہے اب تک. بہت شکریہ گل زہرا صاحبہ. یہ ناظرین اور سامعین آپ نے گفتگو سنی گل زہرا رضوی صاحبہ کی. انہوں نے کہا کہ ریاست کو رد عمل نہیں دینا چاہیے بلکہ شہریوں کے تحفظ کے لیے پہلے سے قدم اٹھانا چاہیے. اسی کے ساتھ مجھے فدا حسین کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.